मोहतरम नाजरीन, इस वीडियो में बताया जाएगा कि वो कौन से 3 घर हैं कि जिनसे अल्लाह सख्त नफरत करता है। हम सभी हजरत अली उल मुर्तज़ा शेर खुदा कर्रमुल्लाह वजहुल करीम की इल्मी फरासत और बहादुरी से वाकिफ हैं। हर मुसलमान ये जानता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं इल्म का शहर हूँ और अली इसका दरवाज़ा है। एक मर्तबा हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो नमाज असर पढ़ने लगे तो एक शख्स आप रजी अल्लाह ताला अन्हो के पास आया। उसकी नीयत ये थी कि वो आपकी नमाज असर कज़ा करवाना चाहता था, इसलिए उसने आपसे एक ऐसा मुश्किल सवाल पूछा जिसके लिए एक लंबा जवाब दरकार था, और उसके इस सवाल का मकसद भी यही था कि वो आपकी नमाज कज़ा करवा सके। लिहाजा उसने आपसे पूछा कि ए अली, बताइए कि दुनिया में कौन कौन से जानवर ऐसे हैं जो अंडे देते हैं और कौन से जानवर बच्चे देते हैं। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने उस शख्स की जानिब देखा और फरमाया, वो तमाम जानवर जिनके कान बाहर होते हैं वो बच्चे देते हैं, और वो सब जानवर जिनके कान अंदर की जानिब होते हैं वो अंडे देते हैं। आज साइंसदानों की सदियों की तहकीक के बाद इस बात की तस्दीक हो चुकी है। ये थी हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो की फहम व फरासत और अल्लाह ताला की जानिब से अता करदा ज़हानत। मोहतरम नाजरीन, कहते हैं कि एक मर्तबा हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो खुतबा दे रहे थे और दुराने खुतबा आपने इरशाद फरमाया, अल्लाह का कहर और गुस्सा 3 घरों पर नाजिल हो सकता है, क्योंकि उन 3 घरों से अल्लाह अज़्ज़ा वजल को सख्त नफरत है। आपका खिताब सुनने वाले तमाम लोग हमतन गोश हो गए और ये जानने की जुस्तजू में थे कि वो कौन से 3 घर हैं कि जिन पर अल्लाह का कहर और गजब नाजिल होता है और जिनसे अल्लाह सख्त नफरत करता है। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, नंबर 1, याद रखो कि ऐसा घर जिसमें औरत की आवाज़ मर्द की आवाज़ से ऊंची हो जाए, यानी जिस घर में मर्द की निस्बत औरत अहकाम सादिर करे, या यूं कह लीजिए कि जिस घर में औरत की हुक्मरानी हो, तो अल्लाह ऐसे घर से सख्त नफरत करता है। नाजरीन, औरतों को जो हकूक और आज़ादी दीन इस्लाम ने दी है, इससे पहले किसी मजहब ने ना दी थी, लेकिन साथ ही साथ इस्लाम ने ये भी तालीम दी है कि मर्द हाकिम जबकि औरत महकूम है। यानी जब घरदारी के निज़ाम की बात हो तो शौहर को हाकिम जबकि बीवी को महकूम बनाया गया है। लेकिन इसके बरक्स अगर कोई औरत खुद को अपने शौहर से बुलंदो बरतर और अफजल समझने लगे और घर के फैसले बीवी करने लगे, तो ऐसे घर को फरिश्ते सारा दिन कोसते रहते हैं। यानी ऐसे घर पर अल्लाह के फरिश्तों की लानत होती है। हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला रजी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ईद के दिन नमाज में हाजिर था, तो आपने खुतबा से कबल बगैर अजान और इकामत की नमाज पढ़ाई और फिर नमाज के बाद हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हो पर टेक लगाकर खड़े हुए और अल्लाह ताला का तकवा इख्तियार करने का हुक्म दिया और उसकी इताअत करने पर उभारा और लोगों को वाज और नसीहत की। फिर औरतों के पास आए और उन्हें वाज और नसीहत की और कहने लगे, ए औरतों, सदका व खैरात किया करो, क्योंकि तुम्हारी अक्सरियत जहन्नुम का ईंधन है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात इरशाद फरमाई तो औरतों के दरमियान से एक स्याह निशान रुखसारों वाली औरत उठकर कहने लगी, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो क्यों? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसलिए कि तुम शिकवा और शिकायत बहुत ज्यादा करती हो और खाविंद की नाफरमानी और नाशुक्री करती हो। इसलिए हमारी माओ बहनों को चाहिए कि वो इस बात का ख्याल रखें और अपने घर को अल्लाह के गजब और फरिश्तों की लानत से बचाएं। नंबर 2, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, जिस घर में किसी के हाथ का मारा हुआ पैसा जमा हो और उसी नाहक के पैसे से उस घर का खर्च चलता हो, चाहे ये पैसा किसी यतीम का हो या किसी भी दूसरे शख्स का, ऐसे पैसे को इस्तेमाल करना अल्लाह के गजब को दावत देने के बराबर है और अल्लाह ताला ऐसे घरों से सख्त नफरत फरमाते हैं। किसी दूसरे का माल धोखे से खाना नाजायज और हराम है। शरीयत ने ऐसा करने से मना फरमाया है। बेशुमार आयात और अहादीस इस बात पर दलालत करती हैं। कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया, ए ईमान वालो, तुम एक दूसरे का माल आपस में नाहक तरीके से ना खाओ, सिवाय इसके कि तुम्हारी बाहमी रजामंदी से कोई तिजारत हो। सूरह निसा। दर्ज झेल आयत की रोशनी में पता चला कि एक दूसरे के माल को धोखे, फ्रॉड और बातिल तरीके से खाना हराम है, इसलिए चाहिए कि किसी का हक न मारा जाए। नंबर 3, वो घर
جس میں گھر والے کسی مہمان کے آنے پر ناراضگی کا اظہار کرتے ہوں۔ مہمان نوازی نہ صرف ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے بلکہ دیگر انبیاء کرام علی نبینا علیہم السلام کا طریقہ بھی ہے۔ چنانچہ ابو زیفان حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام بہت ہی مہمان نواز تھے اور بغیر مہمان کے کھانا تناول نہ فرماتے یعنی نہ کھاتے تھے۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، جس گھر میں مہمان ہو اس میں خیر و برکت اونٹ کی کوہان سے گرنے والی چھڑی سے بھی تیز آتی ہے، بروایت ابن ماجہ۔ چنانچہ یہ بھی فرمایا گیا ہے کہ جس گھر میں مہمان کے آنے پر ناراضگی کا اظہار کیا جائے تو اللہ تعالیٰ اس گھر سے نفرت فرماتے ہیں اور فرشتے اس گھر والوں کی نمازوں کا ثواب نہیں لکھتے۔ اس لیے چاہیے کہ مہمان کی آمد پر ناراض نہ ہو بلکہ مہمان کو اللہ کی رحمت کہا گیا ہے اور اس کا احترام کرنا چاہیے۔ محترم ناظرین، آپ نے ان 3 گھروں کے بارے میں جان لیا اور یہ بھی جان لیا کہ ان گھروں میں رہنے والوں کے ایسے کون سے کام ہیں جن کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ان گھروں سے سخت نفرت فرماتے ہیں، اور جب اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے تو اللہ کی برکت ایسے گھروں سے اٹھ جاتی ہے، یوں ایسے گھروں میں پریشانیاں آ جاتی ہیں۔ اس لیے ضروری ہے کہ ایسے کاموں سے کوسوں دور رہا جائے۔ یاد رہے کہ ایسی نوبت ہمارے گھروں میں تب آتی ہے جب ہماری مائیں بہنیں دین کی تعلیم سے ناواقف ہوں۔ اسی طرح مردوں میں بھی دینی تعلیم کی کمی ان کاموں کا باعث بنتی ہے۔ اس لیے چاہیے کہ بنیادی اسلامی تعلیمات سیکھی جائیں اور قرآن مجید کو ترجمہ کے ساتھ پڑھا جائے اور احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مطالعہ کیا جائے، تاکہ ہمیں پتہ ہو کہ اللہ تعالیٰ کن کاموں سے راضی ہوتا ہے اور کن کاموں سے اللہ ناراض ہوتا ہے۔ اب خود ہی سوچ لیجئے کہ وہ عورت جس کو خاوند کے مقام اور مرتبے کا علم ہوگا، کیا کبھی وہ اپنے خاوند کے سامنے اونچا بولے گی؟ ہرگز نہیں۔ لیکن اکثر عورتیں جو ایسا کرتی ہیں وہ دین سے دوری کی وجہ سے ایسا کرتی ہیں۔ یاد رہے کہ اگر کوئی عورت اپنے شوہر کے مقام و مرتبے کو جان لے تو شوہر کو کھانا دینے کے بعد اس وقت تک نہیں بیٹھے گی جب تک شوہر کھانے سے فارغ نہ ہو جائے۔ قرآن مجید میں مرد کا مقام بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ یوں فرماتے ہیں کہ مرد عورت پر حاکم ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک کو دوسرے پر فضیلت دی ہے اور اس وجہ سے کہ مردوں نے مال خرچ کیے ہیں، پس نیک فرمانبردار عورتیں خاوند کی عدم موجودگی میں باحفاظت الہی نگہداشت کرنے والی ہیں۔ اور شوہر کے مقام کو اس حدیث میں بھی واضح کیا گیا ہے۔ حضرت عبداللہ بن ابن عفی کہتے ہیں کہ جب معاذ شام سے واپس آئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سجدہ کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، اے معاذ یہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ میں شام گیا تو میں نے دیکھا کہ وہ لوگ اپنے پادریوں اور سرداروں کو سجدہ کرتے ہیں، تو میری دلی تمنا ہوئی کہ ہم بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ایسا ہی کیا کریں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہرگز نہیں، ایسا نہ کرنا، کیونکہ اگر میں اللہ کے علاوہ کسی کو سجدہ کرنے کا حکم دیتا تو عورت کو حکم دیتا کہ وہ اپنے شوہر کو سجدہ کرے۔ قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جان ہے، عورت اپنے رب کا حق ادا نہیں کر سکتی جب تک کہ وہ اپنے شوہر کا حق ادا نہ کر لے، اور اگر شوہر جماع کی خواہش ظاہر کرے اور وہ یعنی بیوی کجاوے پر سوار ہو تو بھی شوہر کو منع نہ کرے۔ ناظرین، اب خود ہی سوچ لیجئے کہ اسلام عورت کو تعلیمات دے رہا ہے، عورت ان تعلیمات سے واقف ہوگی تو وہ اپنے شوہر کا احترام کرے گی۔ اسی طرح کسی کا مال ناحق کھانے کے متعلق بڑی وعیدیں ہیں، خاص طور پر یتیم کے مال کو استعمال کرنے پر بڑی سخت تنبیہ ہے۔ جب انسان قرآن و حدیث کا مطالعہ کرے گا تو اس کو تمام ایسی باتوں کا علم ہوگا جو اللہ کے غضب کو دعوت دینے والی ہیں۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ ہمیں صحیح طریقے سے دین اسلام کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرہ۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔